इतनी तेजी से इजाफा देख रहे हैं हम गुज़िश्ता 24 के दौरान, ये लॉकडाउन में होने वाली नरमी है? मैं ज़रिया बिल्कुल खुश नहीं हूँ इस बात के ऊपर कि मैंने जो कल कहा था आपसे वो दुरुस्त निकल रहा है या वो खदशात मेरे किसी हद तक सही साबित हो रहे हैं। हम सब ने यही बात की थी कल कि अगर हम इस तरह खोल देंगे, सिस्टम को खोल देंगे, फिर फैक्ट्रियों को खोल देंगे, इदारों को खोल देंगे, अच्छा अगर हम 10 को खोलेंगे तो 20 खुद ब खुद खुल जाएंगे, और वो हो रहा है। मैं कराची में भी यही सूरत हाल है, मुझे पता नहीं इस्लामाबाद में क्या है और इलाक़ों में क्या है। कराची में यही सूरत हाल है कि आपने अगर एक दुकान को खोला है तो उसके साथ जो 4 दुकानें हैं वो खुद ब खुद खुल गई, या आपको कोई रोकने वाला नहीं है इस वक्त सूरत हाल में। तो ये ट्रांसफ़र, और मैं जो ज़्यादा मुझे कंसर्न है, एक तो 600 की फिगर पर है, ये पहले कभी नहीं आई। अब मरने वालों की तादाद में इजाफा हो रहा है। दूसरे 58% ज़रियाब गौर करें, 58% लोकल ट्रांसमिशन। इसका मतलब ये कि हम बहुत बड़े आतिशफ़शां के दाने पर बैठे हुए हैं। अब वो आतिशफ़शां कब तक खामोश है, कब तक चुपचाप है, कब तक लावा नहीं उगलेगा, कब तक स्मोक फेंक रहा है, इसका हमें अंदाज़ा नहीं है। 58% से देखिए, मैंने पहले अर्ज़ किया था कि 1 × 3 = 3, ये फार्मूला है कोरोना के फैलने का। 3 × 3 9, 9 × 3 27। इसको आप मल्टीप्लाई करते जाएं 60,000 एक आदमी चेक करता है। अब ये 58% लोकल हैं, और इन लोकल्स का ट्रेस भी मुमकिन नहीं होगा जब तक आप बेतहाशा टेस्टिंग ना करें। मैं बिल्कुल इंटरेस्टेड नहीं हूँ वेंटिलेटर के अंदर। वेंटिलेटर इज़ द लास्ट थिंग कि जब आप मौत से बचाने की कोशिश करते हैं आदमी को, और वो आम तौर से मौत के घाट उतर जाता है। टेस्टिंग बहुत ज़रूरी है, और टेस्टिंग के पहले ट्रेसिंग बहुत ज़रूरी है, फिर टेस्टिंग बहुत ज़रूरी है, जो हमारे यहाँ इस सूरत हाल में नहीं हो पाएगी जो आज है। लोगों के मिलने जुलने की, समाजी राब्तों की, समाजी फासले कम हो रहे हैं, और मेरे ख्याल है प्राइम मिनिस्टर को भी इस पर तशवीश हो रही है, और तशवीश बढ़ जाओगी। मोना, ये जो सूरत हाल है यकीनी तौर पर भी अच्छी नहीं है। ये जो आज फिरदौस आशिक अवान साहिबा ने भी कहा कि लॉकडाउन में नरमी जो की गई वो आवाम की आसानियों को देख कर की गई, लेकिन आप इसे इतना भी ईजी ना लें, पर नरमी तो हो गई। यही केसेस में इजाफे की वजह बन रही। ज़रिया आप देखें, मुझे लगता है इसके 2 पहलू हैं। एक तो बात बिल्कुल दुरुस्त है कि जो नरमी हुई है, मुझे इसमें कोई शक नहीं है कि इसकी वजह से ही ये इजाफा और इस किस्म का अनयूजुअल नंबर आज हमारे सामने आया है। कोरोना वायरस के जो मज़ीद इजाफा हुआ है अफेक्टेड पेशेंट्स का। और भी बाइस तशवीश वो बात है, मुझे बार बार याद आती है, और फ़िक्र में ये बात मुझे मुब्तला करती है, बहुतों को और भी करती होगी, कि कल मुराद अली शाह साहब ने तो ये भी कहा है कि कुछ ऐसी अमवात रिपोर्ट्स हुई हैं जो कि उनके लंग्स के अंदर जो खामियां हैं उनको देखते हुए ऐसा लग रहा है कि गालिबन वो भी कोरोना वायरस की वजह से है। कोई अराउंड 400 लोग ऐसे हलाक हुए हैं, सस्पेक्टेडली बिकॉज ऑफ कोरोना वायरस हलाक हुए हैं। लेकिन मैं नहीं समझती कि उनके ये जो डेथ टोल अभी हमारे पास आ रहा है उसमें उनका शुमार अभी तक किया गया है। इसकी क्या वजूहात हैं, इसकी क्या मुहर्रकात हैं, क्या इसकी तशखीस बाकायदा तौर पर नहीं की जा सकती है कि क्या आया वाकई उनकी अमवात कोरोना वायरस की ही वजह से हुई हैं, और अगर हुई हैं तो उनको ऐड करें अपने डेथ टोल में। ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है जो इस वक्त आ रहा है, और ये एड्रेस करना होगा। अब बात यह है कि बिल्कुल देखें, फैसला जो हुआ था ये हम तमाम के सामने की बात है कि बिल्कुल एक तरफ कोरोना की वबा से हम लड़ रहे थे, हमारे सर पर ये तलवार लटक रही थी। दूसरी तलवार जो हमारे सर पर लटक रही थी वो ये थी कि मुआशी तौर पर सब एक अपने आप को स्ट्रैंगुलेटेड महसूस कर रहे थे। खास तौर पर हमारे वो तबकात जो कि डेली बेसिस पर एक तो अपनी आमदन कमाते हैं, और दूसरे इवन वो जो कि सफ़ेद पोश हैं जो अपनी दुकानें चला रहे हैं, उनके ऊपर भी जिस किस्म की जो आफात थी, जो चीज़ें आ रही थी वो हमारे सामने है। बहुत सारी मैं ऐसी प्राइवेट फर्म्स को जानती हूँ जिन्होंने कहा था कि ठीक है आप बेशक छुट्टी करें, आप ना आएँ, लेकिन उतने हम आपको दिनों के पैसे नहीं देंगे। बहुत सारे फिर इस किस्म के, हमें पता है इवन हमारी अपनी मीडिया फ्रेटर्निटी में किस किस्म के चैलेंजेस आए, किस किस्म के बॉटल नेक्स आए हैं, कैसी स्ट्रैंगुलेशन हुई है, ये भी चीज़ें हमारे सामने हैं। तो ये चीज़ें हमारे सामने बिल्कुल इरप्ट हो रही थी, और इनको किसी तरह से कंटेन करना ज़रूरी था। लेकिन बिल्कुल अब जो दूसरा खदशा था वही होना था। हम इतनी बारीक सी एक लकीर पर चल रहे थे, उससे आप समझें कि 19-20 का भी होने का हमारे पास मार्जिन नहीं था, और वही बात है कि अब 19-20 हो गई, यही खदशा था।
اب یہ ہمارے اوپر بھی تو ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ اگر ہماری آسانی کے لیے ایک ریلیکسیشن دی گئی تھی تو اس کو ہم لوگ فار گرانٹیڈ نہ لیں، یا اس کے ہوتے ہوئے ہم اپنی احتیاطی تدابیر کو اسی طرح سے پریکٹس کریں، سوشل ڈسٹینسنگ کو پریکٹس کریں. کچھ بھی نہیں کیا گیا ہماری طرف سے بھی، اتنا ڈرایا. اور پتہ ہے مجھے ایک بات، یہ بھی ایک بہت میرے لیے بھی ایک میٹر آف وری ہے کہ بار بار آپ صرف اس چیز سے اندازہ لگا لیں، ہم کسی کو بھی فون کرتے تھے تو وہ جو آتی تھی ڈائل ٹیون، وہ آتی تھی، پہلے آتی تھی کورونا وائرس کی وبا جان لیوا نہیں لیکن خطرناک ہے. اب آتی ہے کہ کورونا وائرس کی وبا خطرناک ہے اور جان لیوا بھی ہو سکتی ہے. آپ یہ پہلے کہہ دیتے جان لیوا بھی ہو سکتی ہے. یہ بھی ایک ایٹیٹیوڈز کا بھی مسئلہ ہے. ہم بھی ایک بہت کشمکش کا شکار رہے کہ اپنے عوام کو ہم نے کس ایکسٹینٹ تک ڈرانا ہے اور کس ایکسٹینٹ تک انہیں حوصلہ دینا ہے. اس میں بھی جو یہ کشمکش رہی ہے، مجھے لگتا ہے پہلے دن سے ہی ان کو ڈرانا چاہیے تھا، تاکہ وہ کم سے کم اب جب یہ اچھی ریلیکسیشن بھی دی گئی ہیں اس کو وہ لوگ اس طرح سے فار گرانٹیڈ نہ لیتے اور اس کا فائدہ غلط طرح سے نہ اٹھاتے، جس کا خامیازہ پوری عوام بھگت رہی ہے اور مجھے بہت خدشہ ہے کہ آگے بھی بھگتنا پڑ سکتا ہے. عادل، پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران سندھ اور پنجاب میں سب سے زیادہ کیسز رپورٹ ہوئے. سندھ میں 340 کیسز، 4 اموات. پنجاب میں 216 اور 4 اموات. سب سے زیادہ کیسز سندھ اور پنجاب میں رپورٹ ہوئے پچھلے 24 گھنٹوں میں. دیکھیں، اس میں 2 دن پہلے جب یہ فیصلہ ہوا تو اسی وقت ہم نے یہ کہہ دیا تھا، کافی سارے لوگ اس پر تنقید کر رہے تھے کہ دیکھیں آپ نے ایک مس کنسیپشن کریٹ کر دیا، اور اس سے جو پرسیپشن عوام میں جائے گا وہ یہی جائے گا کہ جناب بس اب سب کچھ ٹھیک ہو گیا ہے اور لاک ڈاؤن جو ہے وہ اس میں نرمی کر دی گئی ہے. اب اس سے ہوا کیا، اس کے بعد ہی علماء کرام نے فوراً پریس کانفرنس کر دی کہ آپ فلاں انڈسٹری کھول رہے ہیں تو مساجد کا کیا گناہ ہے؟ مساجد میں تو ہم دعا مانگیں گے، استغفار کریں گے اور اس سے تو کورونا مزید کم ہو جائے گا، ختم ہو جائے گا. اب ایک چیز کی ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ بندہ جب ٹین ایج میں ہوتا ہے اور نئی گاڑی سیکھتا ہے اور وہ 130 اور 140 کی سپیڈ میں جاتا ہے تو بعض لوگ جو ہے وہ نصیحت سے سیکھ جاتے ہیں. بعض لوگوں کو جب تک ٹکر نہیں لگتی، ایکسیڈنٹ نہیں ہوتا، تب تک وہ نہیں سمجھتے کہ جناب آپ نے 60-70 سے اوپر گاڑی نہیں چلانی، آپ نئے ڈرائیور ہیں. ہمارا بھی یہی حال ہے، چاہے وہ ہماری حکومت ہے، چاہے ہم میڈیا میں شامل لوگ ہیں، چاہے ہمارے عوام ہیں. جب تک ہمیں نقصان نہیں پہنچتا، ہم نے قسم کھا رکھی ہے کہ ہم نے سیکھنا نہیں ہے. غلطی پہ غلطی، غلطیاں پہ غلطیاں. پہلے لاک ڈاؤن نہیں کرنا، اسکولوں کو بند نہیں کرنا، آخر میں آپ نے سندھ کو ہی فالو کیا. اب 2 دنوں سے سندھ چیخ رہا ہے. مراد علی شاہ صاحب رو کے پریس کانفرنس میں کہہ رہے ہیں کہ خدا را یہ چیزیں آپ نہ کریں، آپ گھروں میں بیٹھیں. وفاق سے بھی وہ التجا کر رہے ہیں. وفاق کی جانب سے کیا جواب دینے علی زیدی صاحب آ جاتے ہیں، فیصل وارڈر صاحب آ جاتے ہیں. دیکھیں یہاں پر ذریعہ سنجیدگی کی کمی ہے. سنجیدگی کی ایسی کمی ہے کہ ہم ابھی بھی ٹیسٹ نہیں کر رہے. 80,000 ٹوٹل ہم نے ٹیسٹ کیے ہیں، جس میں 7,000 پازیٹیو ہیں. اپروکسیمیٹلی 9% آپ کے لوگ جو ہیں وہ پازیٹیو نکل آ رہے ہیں. تو اگر آپ 10 لاکھ ٹیسٹ کریں، آپ کے 1 لاکھ کیسز سامنے آ جائیں گے اور وہ آپ کے سامنے ہے. ساری ڈیڈ ٹول آپ دیکھ لیں. ہم ابھی بھی ہم نے کہا جی ہم حجام کی دکان کھول دیں، میکینک کی دکان کھول دیں. اب اگر حجام نے کینچی میں کورونا ڈال دیا تو اس کے پاس تو 100 لوگ آتے ہیں. پتہ نہیں ہم کہاں پہ سوئے ہوئے ہیں. اچھا یہ ساری چیزیں ہم نے فیصلہ کیا، ہم نے کھول لی ہیں. ٹرانسپورٹ ابھی تک بند ہے، تو یہ لوگ جائیں گے کیسے کاموں پہ؟ ایک ایسے ڈیسیژنز لے رہے ہیں کہ اب تو بالکل تھک چکے ہیں ہم اس پہ تنقید کرتے بھی. اور آپ کے دیکھیں، آپ کے کے پی کے ہیلتھ منسٹر پی ٹی آئی کے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ خدارا ورسٹ از یٹ ٹو کم، گھروں سے باہر نہ نکلیں. آپ کا گورنر پنجاب اب سے تھوڑی دیر پہلے انہوں نے مجھے یہ کہا کہ عادل ورسٹ از یٹ ٹو کم. مراد علی شاہ کو تو چھوڑے چلے، وہ پیپلز پارٹی کا ہے، وہ پوائنٹ سکورنگ ہی کر رہے ہوں گے، یہ مان لیا. لیکن ہم کیا کر رہے ہیں؟ وفاقی حکومت مکمل طور پر ایک اتفاق رائے پیدا کرنے میں تو ویسے ہی ناکام دکھ رہی ہے، لیکن جو فیصلے لیے جا رہے ہیں اس سے تو مجھے نہیں لگ رہا. آج جو آپ اسلام آباد میں باہر روڈوں پہ چلے جائیں، آپ کو کہیں لاک ڈاؤن نظر نہیں آ رہا. اور یہ مس کنسپشن جو ہے یہ خود وفاق نے کریٹ کی ہے، جو ان کی غلط پالیسیز ہے. جنرل صاحب، مراد علی شاہ صاحب تو اپوزیشن سے ہیں، باقی تینوں صوبوں میں تو پی ٹی آئی کی خود کی گورنمنٹ ہے، لیکن وہاں سے بھی ایک ہی آواز ہے کہ لاک ڈاؤن ہونا چاہیے اور اس پر عمل درآمد ہونا چاہیے. یہ جو نرمی ہے یہی کیسز میں اضافہ کر رہی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سریاب جب تفتان سے یا یہاں وہ ہماری تبلیغ جماعت کا اجتماع تھا، جو کچھ بھی ہوا، اس کے 14 دن کے بعد جو کچھ ہو رہا ہے وہ سارا لوکل آپ کی انفیکشن پھیل رہی ہے. یہ ڈائریکٹ کمیونیکیٹ کر رہے ہیں، ایک انڈیویجول سے دوسرے انڈیویجول کو ٹرانسمٹ ہو رہی ہے اور یہ اب پھیلے گی. اور یہ وہی ضرورت تھی کہ اس کو روکنے کے لیے، اسی وقت اس کو لوکلائز کرنے کے لیے ایک بڑا سخت قسم کا
कर्फ्यू टाइप लॉकडाउन चाहिए था, वो नहीं हुआ। और अब जब मजीद आप नरम करते जा रहे हैं तो ये वही चीज जो हम पहले दिन से कह रहे हैं कि ना तो इकोनॉमी आपके हाथ में आएगी और ना ही वबा आपकी जान छोड़ेगी। ये दोनों चीजें हमारी तबाह होंगी, क्योंकि हमने डिसीजन मेकिंग में कोई फर्मनेस नहीं दिखाई। हम यूं लगता है कि एक तजब्जब का शिकार हैं कि हमें ये करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। दोनों चीजों के नताइज गालिबन पूरी तरह हमने महसूस नहीं किए, उनका तजिया नहीं किया कि ये हो क्या सकता है और हमें करना क्या चाहिए। सो नतीजा ये है कि ये आज एक ऐसी सूरत हाल है जहां आपके हाथ से वबा भी निकलती हुई नजर आ रही है। अब बात यह है कि इसके साथ साथ लोगों के मिजाज को भी देखना चाहिए था। जहां लोग कानून की पासदारी ना करते हों, हदायत पे अमल ना करते हों, तो घर में भी आप देखते हैं कि बच्चे जब नहीं मानते तो माँ बाप बड़ी सख्ती करते हैं। तो ये अवाम, अगर आप देख रहे थे कि ये आपके कहने के बावजूद आपने अगर एक लॉकडाउन किया है एक महज़ब किस्म का, लेकिन लोग उसको ऑनर नहीं कर रहे, उसकी रिस्पेक्ट नहीं कर रहे और लॉकडाउन की वो हदायत पे पूरी तरह अमल नहीं कर रहे, तो फिर इसका रवैया हमें बदलना चाहिए था, हमें लॉकडाउन की शक्ल बदलनी चाहिए थी। आज भी हम उसी डगर पे चले हुए हैं। खतरा इस बात का है कि अगर ये इसी तरह बढ़ता रहा तो पाकिस्तान में तो हॉस्पिटल वगैरह की कोई गुंजाइश ही नहीं है कि आप मरीजों को संभाल सकें। मुझे तो खौफ उस चीज का आता है कि हुकूमत, जैसे इटली में उन्होंने हाथ उठा दिया और उसके बाद किसी के बस की बात न रही, यहाँ वो मसला न खड़ा हो जाए, क्योंकि यहाँ तो बहुत जल्दी ये सिचुएशन आ सकती है। आपकी आबादी ज्यादा है, आपके हॉस्पिटल और मेडिकल फैसिलिटी बहुत कम है एज कम्पेयर टू दैट। तो ये मेरा ख्याल है हुकूमत को आज भी होश के नाखून लेने चाहिए, एक सख्त पॉलिसी इख्तियार करनी चाहिए, एक ऐसा लॉकडाउन जो लोगों को बिल्कुल बांध के रख दे और उनको अंदाजा हो कि अगर वो दाएं बाएं निकलेंगे तो हुकूमत हमें छोड़ेगी नहीं।